हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। कमी बड़ा मसला बन गई। चश्मा न्यूक्लियर समेत कई पावर प्लांट्स बंद, सर्दियों में शॉर्टफॉल 7000 मेगावाट हो गया, 8 से 10 घंटे लोड शेडिंग। स्मॉग एक बार फिर, पंजाब वालों के लिए रोग, आमद और रफ्त मुतासर। फैसलाबाद में फ्लाइट ऑपरेशन मौतल, अवाम को खतरनाक सूरत हाल से जान छूट जाने के लिए बारिश का इंतजार, बीमारियां फैलने लगी। आंखों को और गले के प्रॉब्लम, नजला जुकाम बहुत ज्यादा हो गए हैं। जो हुक्मरान है ना, वो अपनी जात के लिए जीते, अपनी फैमिली के लिए जीते, इस इन गरीब आवाम के लिए, इन गरीब लोगों के लिए कोई नहीं सोचता। बच्चे काफी बीमार हो रहे हैं, सांस की तकलीफ हो रही है और आंखों की बीमारियां भी शुरू हो रही है। स्मॉग की वजह भारत, धान की फसल का भूसा जलाने का असर पाकिस्तान में हुआ। वजीर माहौलियात पंजाब जकिया शाहनवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कई कारखाने भी सूरत हाल में बिगाड़ के जिम्मेदार करार। नैब रेफरेंसेस, नवाज शरीफ, मरियम और कैप्टन रिटायर्ड सफदर की एहतसाब अदालत में पेशी। हाई कोर्ट के फैसले की नकल मौसूल ना होने पर समाअत बगैर कार्रवाई 7 नवंबर तक मुलतवी। गवाहान की तलबी के समन मुअत्तल, मुलजमान को भी न आने की हदायत। रिटायर्ड सफदर की जमानत पर रिहाई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज, फैसला कल अदम करार देकर जेल भेजा जाए, नैब की इस्तदा। आसिफ अली जरदारी किसी और को खुश करने के लिए गालियां दे रहे हैं, कोई एनआरओ नहीं हो रहा, टक्कर मारने वालों को कोई नहीं पूछता। नवाज शरीफ की गैर रस्मी गुफ्तगु, खानदान में इख्तलाफात की तरदीद। मियां साहब बताएं, जरदारी के साथ मुलाकात से इनकार किसको खुश करने के लिए किया था? खुर्शीद शाह का सवाल, शर्जील मेमन का नवाज शरीफ के मस्नूई एहतसाब का दावा। नैब की जो नून लीग के साथ मोहब्बत है और जो एक आर्टिफिशियल एहतसाब मियां नवाज शरीफ का हो रहा है, वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। नवाज शरीफ को कि जब दुम पर पैर आता है तो उसको नजरियात याद आते हैं। आज मैं आपको ये पैगाम दे रहा हूँ कि 2018 इलेक्शन में इंशाल्लाह ताला शेर दाड़ेगा भी और वाजिद ज़िया के 10 वॉल्यूम को फाड़ेगा भी। नवाज शरीफ 2018 में दोबारा वजीर आजम बनेंगे, कैप्टन रिटायर्ड सफदर का दावा। जो मुल्क को आगे लेकर जाएगा वो कीमत चुकाएगा, साद रफीक का रद्द अमल, इंतकाम लिया जा रहा है, मुशाहिदुल्ला भी बोल पड़े। इशाक दार लंदन के हाले स्ट्रीट क्लिनिक में एडमिट, वजीर खजाना की एंजियोग्राफी की जाएगी। कुलसूम नवाज बाहर इलाज करवाने के लिए हम दुआ करते हैं उनके लिए, लेकिन मुझे ये बताओ इस मुल्क में कितनी माएं बाहर जा सकती हैं इलाज करवाने के लिए? उनके लिए कोई अस्पताल नहीं आपने बनाना था।
حکومت سے اسپتال نہ بنانے کا شکوہ، پارلیمنٹ کرپٹ مافیا کی محافظ بن گئی، نواز شریف کو عدالت آنے پر پروٹوکول کیوں ملتا ہے، اسحاق ڈار کو باہر جانے کی اجازت کیوں دی گئی، عمران خان کا کوٹ ادو میں جلسے سے خطاب۔ انتخابات سے پہلے جمہوری عمل ڈی ریل کرنا چاہتے ہیں، احسن اقبال کو تشویش، کپتان پر جلسے جلوس اور ریلیوں کی آڑ میں تیسرے دھرنے کی پلاننگ کا الزام۔ پرما لیکس میں شامل دیگر افراد کے خلاف مقدمہ، جلد سماعت کے لیے سراج الحق کی سپریم کورٹ میں درخواست، آف شور کمپنیوں والے تمام افراد کے خلاف کاروائی نہ ہوئی تو لوٹا ہوا پیسہ واپس نہیں آ سکے گا، امیر جماعت اسلامی کی استدعا۔ شروع جی، پھر اب یہ کرنا ہے یا نہیں کرنا بتاؤ، اس طرح نہ کو یار۔ شیخ رشید تاخیر سے آنے کے باوجود غصے میں، ایک آدمی کے لیے جمہوریت کو بھینٹ نہیں چڑھایا جا سکتا، نواز شریف شہباز شریف کے ساتھ این آر او کرنا چاہتے ہیں، عوامی مسلم لیگ کے سربراہ کا دعویٰ، انڈر 19 ٹیم کے ہارنے کی پیش گوئی۔ انڈر 19 کے ساتھ سینئر سٹیزن کھیل رہے ہیں، انڈر 19 کی لیڈیز اور جینٹس ٹیم جو ہے وہ سینئر سٹیزن کو کھلانا چاہتی ہے، انشاءاللہ تعالی بک ہوگی۔ سینٹ میں اداروں کے اختیارات پر بحث کرانے کا فیصلہ، معاملے پر پارلیمنٹ کو راستہ دکھانا ہوگا، چیئرمین رضا ربانی کا اظہار خیال، ارکان کو تعلیمی اداروں میں انتہا پسندی اور منشیات کے استعمال پر تشویش۔ کردار کشی، تحریک انصاف کے ایم این اے شہریار آفریدی کی شکایت پر ایف آئی اے نے تحقیقات کا حکم دے دیا۔ آبادی کو کم کیا گیا ہے، ہمیں دیوار سے لگایا گیا ہے، ہمیں دیوار کے اندر چنوا دیا گیا ہے، ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے، ہمارے ساتھ ہاتھ ہوا ہے، ہم اس کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ فاروق ستار نے پھر دیوار سے لگانے کا شکوہ کر دیا، مردم شماری کے معاملے پر اتوار کے جلسے میں شرکت کے لیے دیگر جماعتوں سے رابطے کا اعلان، شہر قائد میں بڑھ گئے جرائم۔ شہر قائد میں بڑھ گئے جرائم، جگہ جگہ سٹریٹ کرائم، اکتوبر میں شہری 2500 موبائل فونز، 2200 موٹر سائیکلوں اور 125 گاڑیوں سے محروم۔ گلی گلی موبائل چھن رہے ہیں، سامنے ایسے لے کے جاتے ہیں جیسے انہی کا موبائل تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں، پولیس کو دیکھ لو آپ تو پولیس کے آپ بھی یہاں ہی آپ کو نظر آ جائیں گے کہ وہ صرف اپنے پیسے بنانے میں لگے ہوئے ہیں۔ کراچی میں آشیانے گرائے جانے کے خلاف شاہ لطیف ٹاؤن کے مکینوں کا سندھ اسمبلی کے باہر مظاہرہ، وزیر اعلیٰ سے اینٹی انکروچمنٹ کی کارروائی رکوانے کا مطالبہ۔ نہروں پر تجاوزات کے خلاف آپریشن، پولیس سے جھڑپ میں ملوث افراد کی پکڑ دھکڑ کا عمل شروع، دادو کینال سے 15 افراد گرفتار، گھر گھر تلاشی۔ مظفر گڑھ کے علاقے شہر سلطان میں افسوسناک واقعہ، ٹریلر کی رکشے کو ٹکر، 3 طالب علم اور ڈرائیور جاں بحق، 4 زخمی۔ باجوڑ ایجنسی کے تحصیل خار میں مٹی کا تودا گرنے سے جاں بحق افراد کی تعداد 8 ہو گئی، خاتون اور 7 بچے شامل۔ ڈاکٹر کی غلطی سے مریض 2.5 گز زمین کے نیچے، اور وکیل کی غلطی سے موکل 2.5 فٹ اوپر لٹک جاتا ہے، جسٹس دوست محمد خان کے شعبہ قانون کے فرسودہ نصاب پر دلچسپ ریمارک۔ اللہ نظر کی اہلیہ سمیت 3 خواتین کو پاک افغان بارڈر سے حراست میں لے لیا گیا تھا، تینوں کو بھائیوں کے حوالے کر دیا، وزیر داخلہ بلوچستان سرفراز بختی کی بریفنگ۔ برطانوی ہائی کمشنر کے دفتر خارجہ طلبی، لندن میں پاکستان مخالف مہم پر تحفظات کا اظہار، ملک خود مختاری پر براہ راست حملہ قرار، یو کے فورن منسٹری سے بھی رابطہ۔
आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बरतानवी हाई कमिश्नर की मुलाकात, खित्ते की सिक्योरिटी और दीगर अहम उमूर पर तबादले ख्याल। नेवल चीफ का तुर्बत, गवादर और ओरमाड़ा में कायम पाक बहरिया की साहली तंसीबात का दौरा, हिफाजती इकदामात का जायजा, ऑपरेशनल तैयारियों पर इत्मीनान का इजहार। सिक्योरिटी फोर्सेस की जोब में कार्रवाई, कलदम तंजीम का सहूलतकार गिरफ्तार। शिमाली वजीरिस्तान से भी रॉकेट लॉन्चर, मार्टर गोले, IEDs और बारूद बरामद। पंजाब कंपनी स्कैंडल, कौन सी कंपनियां बंद होंगी, हुकूमत ने फहरिस्त जारी कर दी। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी, कोल पावर कंपनी, रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी लिमिटेड समेत 10 कंपनियां पहले मरहले में गैर फाल। पंजाब की 56 कंपनियों में माली बेजाबतियां, रिकॉर्ड महफूज करने से मुतालिक दरखास्त समाअत के लिए मंजूर। लाहौर हाईकोर्ट ने सूबाई हुकूमत से वजाहत तलब कर ली। चौंसठ फीसद पाकिस्तानी पीने के साफ पानी से महरूम, शहरों में 14% और देहात में 32% अफराद का आलूदा पानी पर गुजारा। कौमी असेंबली में वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी का बड़ा एतराज। दो नंबरी अब नहीं चलेगी, पंजाब फूड अथॉरिटी की नाके लगाकर शहर शहर कार्रवाइयां, 1,15,000 लीटर नाकिस दूध तल। तनख्वाहों और पेंशन से महरूम पाकिस्तान स्टील के मुलाजमीन ने एहतजाज की ठान ली, मुतालबात की मंजूरी के लिए ट्रेन मार्च का आगाज, इस्लामाबाद से 3 रोजा अलामती भूख हड़ताल का ऐलान। उम्रा जायरीन के लिए खुशखबरी, दुनिया न्यूज की खबर का असर, सऊदी सिफारत खाने का बायोमेट्रिक की शर्त दिसंबर तक मुअख्खर करने का ऐलान, फिंगरप्रिंट्स लेने वाली कंपनी को इंतजामात मुकम्मल करने की मोहलत। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में व्हाट्सएप सर्विस 45 मिनट मुअत्तल रहने के बाद बहाल, लाखों सार्फीन को मुश्किलात का सामना।